नौजवान बेटा 5 साल बाद मलेशिया से मेहनत मुशक्कत करने के बाद वापस पाकिस्तान पहुंचा कि अचानक से नौजवान बेटा भी इंतकाल कर गया और उस बेटे का बाप भी अल्लाह को प्यारा हो गया। वो बाप जो अपने बेटे की शादी करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा था, यानी जगह जगह जाना, हॉल की बुकिंग करवाना, खाने वालों से बात करना, यानी सारे शादी के इंतजामात बाप खुद देख रहा था। लेकिन बाप को इस बात का बिल्कुल भी इल्म नहीं था कि जिस रोज मेरे बेटे की शादी होगी उससे एक रोज कबल मैं इंतकाल कर जाऊंगा। जनाब अली, ये लाहौर का वाकया है। रेलवे स्टेशन के गर्दोनवा में ये नौजवान रहता था। आज इसकी माँ अकेली उस घर में रह रही है। ये सारी दास्तान आपके आगे मैं रखूंगा और यकीन जानिए इस माँ पर जो इस वक्त गुजर रही है या इस माँ की जो कैफियत है वो माँ जानती है या फिर अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है। उमैर पिछले 5 साल से मलेशिया में मौजूद था और इकलौता था अपने माँ बाप का बेटा, मेहनत मुशक्कत कर रहा था। उमैर 5 साल बाद वापस पाकिस्तान आया। अव्वल तो माँ बाप ने बेटे का रिश्ता देख रखा था, शादी तय कर रखी थी और बेटे को बता दिया था कि बेटा तुम शादी से इतने दिन पहले आ जाना, शादी के इंतजामात की परेशानी बिल्कुल भी नहीं लेनी। बाप ने बेटे को हौसला दिया कि सारे इंतजामात मैं खुद देख लूंगा, बस तुम खैर आफियत से वापस आ जाना। बेटा वापस पाकिस्तान आया, शादी करीब आई कि अचानक से बाप अपने बेटे को खुशी से बताने जा रहा है कि बेटा शादी के इंतजामात मुकम्मल है, कल मेहंदी है, मैं खाने वालों से बात कर रहा हूँ, वो टाइम से आ जाएंगे, टेंट वगैरह भी गली में टाइम से लग जाएंगे और आगे से वलीमे के हाल की बुकिंग भी डन है, इसलिए सब कुछ हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। बेटे को खुशी खुशी बताने के लिए बाप ऊपर गया, अपनी बीवी को खुशी खुशी बताने के लिए शोहर ऊपर गया कि अल्हम्दुलिल्लाह बेगम साहिबा हमारे बेटे की शादी के इंतजामात मुकम्मल हो चुके हैं। ये अल्फाज कहने की देर थी कि अचानक से उमैर के बाप को हार्ट अटैक हुआ और मौके पर अल्लाह को प्यारा हो गया। अब जनाब उमैर अपने बाप को देख रहा है कि हाथों में बाप की जान निकली। उमैर की माँ अपनी आंखों से सारा मंजर देख रही है कि जो मेरा शोहर खुशी खुशी ऊपर आया मुझे बताने के लिए कि बेटे की शादी के इंतजामात मुकम्मल हैं, वो आज अल्लाह को प्यारा हो चुका है। अचानक से हुआ क्या कि दिल का अटैक हुआ। उमैर के वालिद की वफात के बाद ख़ानदान के लोग इकट्ठे हुए, उमैर के वालिद की तदफीन की गई। एक बड़ी तादाद में लोगों ने नमाज जनाजा में शिरकत की। फिर उसके बाद जो ख़ानदान के लोग थे सब बैठे, सबका मुतफ़िक़ा फ़ैसला था कि एक तो शादी के दिन तय हो चुके हैं, शादी की डेट्स को आगे बढ़ाने के बजाय हमें शादी सादगी से कर लेनी चाहिए। जो हॉल हमने बुकिंग करवाई हुई थी हम सब करेंगे लेकिन बिल्कुल सादगी से करेंगे, क्योंकि जिनकी बेटी लेकर आनी है वो भी इस कैफियत को समझ सकते हैं, वो हमारी इस परेशानी को महसूस कर सकते हैं कि जिस बेटे का बाप दुनिया से चला जाए वो किस तरह अपने बाप की वफात के 1-2 रोज बाद शादी कर ले। खानदान के लोगों ने उमैर को समझाया और उमैर उसकी वालदा समझ गई कि बिल्कुल ठीक है, हम शादी कर लेते हैं लेकिन शादी बिल्कुल सादगी से होगी ताकि मुआशरा भी बात ना कर सके। और वैसे भी उमैर या उमैर की माँ इस कैफियत में थी नहीं कि वो शादी एक धूमधाम से करती, क्योंकि उस घर का सरबरा अल्लाह को प्यारा हो चुका था। जनाब अली, उमैर ने बड़ी सादगी से अपनी शादी कर ली और अपनी वालदा से कहा कि माँ जी अब मैं वापस नहीं जाऊंगा जब तक आपकी इद्दत मुकम्मल नहीं हो जाती। तकरीबन 4 महीने या 10 दिन की इद्दत होती है, जब ये मुकम्मल होगी उसके बाद मैं वापस जाऊंगा, इससे पहले मैं वापस जाने वाला नहीं हूँ। और मैं नहीं चाहता कि मैं आपको तन तनहा छोड़ के चला जाऊँ, मेरी बीवी आपके सहारे हो और आप एक दूसरे के सहारे बने बैठे रहो, घर में कोई मर्द ना हो, मैं वापस नहीं जाऊंगा। अगर जाना भी हुआ तो देखी जाएगी, लेकिन फिलहाल आपकी इद्दत तक मैं पाकिस्तान में रहूंगा। 4 महीने यहाँ पे रहते हुए मैं कोई कामकाज देखता हूँ ताकि घर के मामलात, घर का राशन, घर का दाना पानी भी बंद ना हो और हमारे घर के मामलात भी चलते रहें। उमैर ने पाकिस्तान में रहते हुए मेहनत मुशक्कत करने का फैसला किया और अपनी वालदा से कहा कि जब तक इद्दत मुकम्मल नहीं होती तब तक मैं किसी दूसरे मुल्क जाने का फैसला नहीं कर सकता। अब एक जानिब नई नवेली दुल्हन घर आ गई और उमैर की नई नवेली दुल्हन ने अपनी वालदा के हमरा ज़िंदगी गुजारनी शुरू कर दी, अपने बाप की यादों को लेकर, बाप की उस मेहनत को लेकर कि किस तरह बाप अपने बेटे की शादी के सारे इंतजामात देख रहा था कि उस बदकिस्मत बाप को अपने बेटे की शादी को देखना नसीब ही नहीं हुआ। जनाब अली, हुआ कुछ यूँ कि उमैर की शादी के ठीक 40 दिन बाद उमैर अपने करीबी दोस्त के पास गया जो कि घर के करीब एक सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करता था, या किसी सोनार की दुकान के बाहर बैठा था, या किसी बैंक के बाहर वो सिक्योरिटी गार्ड की जॉब करता था। अब उसके पास जाकर बैठा तो उसके पास जो गन थी या जो असला एक सिक्योरिटी गार्ड के पास होता है, उमैर के दोस्त ने कहा कि यार ये चलता चुलता नहीं है, बस अल्लाह के हवाले है, ये जब से असला मेरे पास है इसको मैंने ना कभी चलाया है ना मैंने चलाने की कोशिश की है। मालिकों ने मुझे कहा कि यार ये चलता वगैरह कोई नहीं है, बस एक डराने के लिए, एक खौफ के लिए तुम्हें दिया हुआ है,
لیکن جو عمیر کا دوست گارڈ تھا وہ کہہ رہا تھا کہ یار میں نے کبھی چلا کر نہیں دیکھا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس کے اندر ہو سکتا ہے کہ گولی پھنسی ہوئی ہے جو باہر نہیں نکلتی، جس وجہ سے یہ اسلحہ چلتا نہیں ہے۔ جناب علی یہ بات سننے کے بعد جو عمیر کا دوست تھا وہ ایک کام کے سلسلے میں کہیں آگے چلا گیا، اس کو بٹھا کر، تو عمیر اپنے اس دوست کی جگہ پر بیٹھ گیا۔ اب عمیر کے ذہن میں کیا خیال آیا کہ اس اسلحے کو پکڑ کر چیک کرنا شروع کر دیا کہ میں دیکھوں تو صحیح اس اسلحے میں آخر مسئلہ ہے کیا۔ اب جب اس اسلحے کو دیکھ رہا تھا، یعنی اس کی چھانٹی کر رہا تھا یا کیا دیکھ رہا تھا عمیر، اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے، اس اسلحے سے ایک گولی نکلی، سیدھی عمیر کے دماغ میں لگ گئی اور عمیر موقع پر اللہ کو پیارا ہو گیا۔ عمیر کے محلے میں کوہرام مچ گیا، عمیر کے گھر میں کوہرام مچ گیا۔ عمیر کی ماں کی فیلنگز، عمیر کی بیوی کی فیلنگز آپ دیکھیں کہ 40 روز قبل عمیر نے اپنے باپ کا جنازہ اٹھایا کہ ٹھیک شادی کے 40 روز بعد عمیر بھی اللہ کو پیارا ہو گیا۔ اب جب عمیر کے بے جان جسم کو گھر لے کر آیا گیا تو پھر اس کے بعد عمیر کے گھر والوں نے کہا دیکھیں تو صحیح معاملہ ہے کیا۔ جا کر اس جگہ کی CCTV فوٹیج دیکھی تو واقعی اس میں عمیر کے دوست کا کسی بھی قسم کا کوئی قصور نہیں تھا۔ عمیر نے اپنے ہاتھوں سے بدقسمتی سے اپنی جان لے لی، اور وہ جو گولی تھی اندر پھنسی ہوئی تھی، وہ گولی اس کے دماغ میں، اس کے سر پہ جا کر لگی۔ موقع پر عمیر اللہ کو پیارا ہو گیا۔ عمیر کی بیوی اپنے گھر واپس جا چکی ہے، وہ کس طرح اپنی زندگی گزارتی، وہ کس طرح اپنے خاوند کے بغیر رہتی۔ شادی کو صرف 40 روز ہوئے تھے، آج وہ ماں اکیلی اپنی زندگی گزار رہی ہے۔ یہ لاہور کا ایک سچا واقعہ ہے، ایک ماں کی سچی داستان ہے جو مجھ تک پہنچی۔ میں نے سوچا میں آپ سے شیئر کروں کہ ایک ماں آج لاہور میں اس طرح کی زندگی بسر کر رہی ہے، جس نے جوان بیٹے کی شادی سے 1 روز قبل اپنا خاوند کھویا اور اپنے بیٹے کی شادی کے 40 روز بعد اپنا بیٹا بھی کھو دیا۔ زندگی کیا سے کیا ہو جائے کسی کو ایک لمحے کی نہیں خبر۔ بڑے بڑے خواب، بڑی بڑی سوچیں، مستقبل میں یہ کر لینا ہے، مستقبل میں وہ کر لینا ہے، لیکن زندگی کے ایک لمحے کا نہیں پتا کہ آپ نے اگلا سانس لینا بھی ہے یا نہیں، آپ نے اگلا روز دیکھنا بھی ہے یا نہیں، یا آپ نے اپنی شادی کے بعد اگلی خوشیاں دیکھنی بھی ہیں کہ نہیں۔ اللہ اس ماں کو صبر دے۔ یہ ماں صرف اپنی زندگی گزار رہی ہے، اپنی زندگی کے دن مکمل کر رہی ہے دنیا میں جیتے جی۔ اصل میں اس ماں کے پاس جو دولت تھی وہ تو چھن چکی ہے۔ دولت اس کا بیٹا تھی، دولت اس کا شوہر تھی، سب کچھ اس سے چھن چکا ہے۔ ماں اکیلی تن تنہا اس گھر میں، لاہور کا علاقہ ریلوے اسٹیشن کے گرد و نواح میں یہ خاتون، یہ بزرگ، یہ ضعیف ماں رہتی ہے جو اپنی زندگی کے دن پورے کر رہی ہے، گن گن کر اپنے دن پورے کر رہی ہے کہ کب اللہ تعالیٰ مجھے اپنے پاس بلائے گا جہاں پر اس کا شوہر اور جہاں پر اس کا جوان بیٹا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ماں کو صبر دے، اس کے بیٹے کے درجات بلند کرے، اس کے شوہر کے درجات بلند کرے، اور سب کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، حاسدین کے حسد سے محفوظ رکھے۔ ہو سکتا ہے اس نوجوان کو نظر لگ گئی ہو یا اس گھر میں نظر لگ گئی ہو جو اس گھر میں خوشیاں صفے ماتم میں بدل گئی۔ اپنی رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔